الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد وإلهكم إله واحد وإلهكم إله واحد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم استكبارا في الأرض ومكر السيء استكبارا في الأرض ومكر السيء استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله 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 فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا فلن تجد لسنة الله تبديلا فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين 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 या अल्लाह ये जादूगर जितने भी जादू करने वाले हैं जादूगर उनके ऊपर लठा दे जादू करने वाले और करवाने वाले का दिमाग बंद कर दे इनके दिमाग को जला दे जो दिमाग के अंदर असरात हैं उनको ख़त्म कर दे वअरादू बिही कैदा फजअलनाहुमुल अख़सरीन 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 وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين या अल्लाह जो दिमाग पे जादू किया गया उसको जला के राख कर दे इस जादू के असरात को ख़त्म कर दे अल्लाहुम्मा हर्रिक़ अस्सिहर फ़िद्दिमाग अल्लाहुम्मा हर्रिक़ अस्सिहर फ़िद्दिमाग या अल्लाह दिमाग में जादू से लगे गिरों को खोल दे अल्लाहुम्मा हर्रिक़ अस्सिहर फ़िद्दिमाग अल्लाहुम्मा हर्रिक़ अस्सिहर फ़िद्दिमाग या अल्लाह जादू से लगे गिरा को जला दे अल्लाहुम्मा हर्रिक़ अस्सिहर फ़िद्दिमाग अल्लाहुम्मा हर्रिक़ अस्सिहर फ़िल जसद अल्लाहुम्मा हर्रिक़ अस्सिहर फ़िल जसद अल्लाहुम्मा हर्रिक़ अस्सिहर फ़िल जसद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض। या अल्लाह तेरे बंदे तुझसे ये दुआ करते हैं, ये जादू जिसने भी की है उसके ऊपर वापस पलट दे। या अल्लाह जादू को ख़त्म कर दे, जादूगर जादू करवाने वाले और जादूगरों को इबरत का निशान बना दे, इनको तबाह बर्बाद कर दे। अल्लाहुम्मा हर्रिक़िस-सिहरा फ़िल जसद, अल्लाहुम्मा हर्रिक़िस-सिहरा फ़िल जसद वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इज़्ज़-समाउ फ़तरत व इज़ल कवाकिबु तसरत व इज़ल बिहारु फ़ुज्जिरत व इज़ल क़ुबूरु बु'थिरत अलिमत नफ़्सुम मा क़द्दमत व अख़रत। या अय्युहल इंसानु मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, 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 या अय्युहल इंसानु मा गर्रक बिरब्बिकल करीम अल्लज़ी खलक़क फसव्वाक फ़अदलक फ़ी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक। कल्ला बल तुकज़्ज़िबून बिद्दीन व इन्न अलैकुम लहाफ़िज़ीन किरामन कातिबीन यअलमून मा तफ़अलून। इन्नल अबरार लफ़ी नईम व इन्नल फ़ुज्जार लफ़ी जहीम यस्लौनहा यौमद्दीन वमा हुम अन्हा बिगाइबीन। वमा अदराक मा यौमुद्दीन सुम्मा मा अदराक मा यौमुद्दीन यौम ला तमलिकु नफ्सुन लिनफ्सिन शैआ वल अम्रु यौमइज़िन लिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वैलुल लिलमुतफ़्फ़िफ़ीन अल्लज़ीना इज़ा इक्तालू अलन्नासि यस्तawफ़ून व इज़ा कालूहुम औ वज़नूहुम युख़सिरून। अला यज़ुन्नु उलाइका अन्नहुम मबऊसून लियौमिन अज़ीम यौम यक़ूमुन्नासु लिरब्बिल आलमीन। कल्ला इन्न किताबल फ़ुज्जारि लफ़ी सिज्जीन वमा अदराक मा सिज्जीन किताबुम मरक़ूम वैलुन यौमइज़िन लिलमुकज़्ज़िबीन अल्लज़ीना युकज़्ज़िबून बियौमिद्दीन, अल्लज़ीना युकज़्ज़िबून बियौमिद्दीन, अल्लज़ीना युकज़्ज़िबून बियौमिद्दीन वमा युकज़्ज़िबु बिही इल्ला कुल्लु मुअतदिन असीम। इज़ा तुतला अलैहि आयातुना क़ाला असातीरुल अव्वलीन। कल्ला बल रान अला क़ुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून। कल्ला इन्नहुम अन रब्बिहिम यौमइज़िन लमहजूबून सुम्मा इन्नहुम लसालुल जहीम। सुम्मा युक़ालु हाज़ा कुन्तुम बिही तुकज़्ज़िबून। कल्ला इन्न किताबल अबरारि लफ़ी इल्लिय्यीन वमा अदराक मा इल्लिय्यून किताबुम मरक़ूम यशहदुहुल मुक़र्रबून। इन्नल अबरार लफ़ी नईम अलल अराइकि यंज़ुरून तअरिफ़ु फ़ी वुजूहिहिम नज़रतन नईम युस्क़ौना मिन रहीक़िन मख़्तूम ख़ितामुहु मिस्क वफ़ी ज़ालिक फ़ल्यतनाफ़सिल मुतनाफ़िसून वमिज़ाजुहु मिन तस्नीम। ऐनन यशरबु बिहल मुक़र्रबून। इन्नल्लज़ीना अजरमू कानू मिनल्लज़ीना आमनू यज़हकून व इज़ा मर्रू बिहिम यतग़ामज़ून व इज़ा इंक़लबू इला अहलिहिम इंक़लबू फ़कीहीन व इज़ा रअवहुम क़ालू इन्न हाउलाइ लज़ाल्लून वमा उरसिलू अलैहिम हाफ़िज़ीन।
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب يا كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كفرت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سجرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم من يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعددا يحسب أن ماله أخلدا كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.